शहर और गिरदनवा में हल्के बादल। बारिशों का नया निज़ाम 23 से 25 अगस्त के दरमियान बरसेगा। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 30 जबकि कम से कम 24 डिग्री रहने का इम्कान। मौसम का मजीद अहवाल जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अली से। जो मोहम्मद अली, आगाह कीजिएगा। जी, शहर लाहौर का दर्जा हरारत इस वक्त 28 डिग्री है। हवा तकरीबन 10 से 15 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही है और हवा में जो नमी का तनासब है वो 60% तक है। लाहौर समेत गिरदोनवा के अंदर आज रात हल्की बारिश होगी, लेकिन जो सिस्टम पंजाब के अंदर कहा जा रहा था कि बनेगा वो 23 अगस्त से लेकर 25 अगस्त तक मगरबी हवाएं जो सी वो दाखिल होंगी। वो एक स्ट्रॉन्ग और मजबूत सिस्टम होने की वजह से ना सिर्फ लाहौर बल्कि पहाड़ी इलाकों में भी जम के बरसेगा। क्लाउड ब्रस्ट होने का भी खतरा है क्योंकि मरी, गलियात, सवात, मालाकंड, हजारा डिवीजन और बुनेर साइड जहाँ पे सैलाब आया चंद रोज कबल, उस इलाके में भी कहा जा रहा है कि अगले 48 घंटे बहुत अहम है। कल दर्जा हरारत तकरीबन 34 से 35 डिग्री का दिन के औकात में और हवा में जो नमी का तनासब है वो 70% से जायद रहेगा। अगर दिन के औकात में बादल आते हैं उस सूरत के अंदर लाहौर जो सा बेहतर मौसम होगा। आज दिन में हवा चलती रही है, मौसम कदरे बेहतर था, लेकिन पीडीएमई की जानिब से जो अलर्ट जारी किया गया उसके मुताबिक तमाम ज़िले हुकूमतों ने इंतजामात मुकम्मल किए हुए हैं। इसमें कसूर, खुडियाँ, दीपालपुर, साहिवाल, मुल्तान, उकाड़ा, डेरा गाजी खान और पंजाब और सिंध के दरमियानी इलाके जितने भी सरहदी, वहाँ पे भी इस वक्त कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश के इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। लाहौर में वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर कमिश्नर और डीसी ने अपने इंतजामात मुकम्मल किए। अगर बारिश तेज़ होती है उस सूरत के अंदर रावी, सतलुज और चिनाब, झेलम, ये तमाम दरियाओं की मॉनिटरिंग की जा रही है ताकि निचले दर्जे का सैलाब हो या ऊंचे दर्जे का, उससे निपटने का मुकम्मल इंतजाम। रेस्क्यू डबल 1, डबल 2 उनकी बोट्स भी रेडी रहेंगी 24 घंटे। अगर खुदा न खास्ता क्लाउड ब्रस्ट होता है सियालकोट सेक्टर, नारोवाल, पहाड़ी इलाकों के अंदर, उस सूरत के अंदर पंजाब के मैदानी इलाकों में पानी का बहाव दरियाओं में तेज़ दिखाई देगा। महकमा मौसमियात का कहना है कि मौसम अब फिलहाल तो बेहतर रहेगा, लेकिन दिन के औकात में धूप निकलने की वजह से कुछ गर्मी की शिद्दत भी महसूस की जाएगी। जी, बहुत शुक्रिया आपका अली। शहर में तजावुजात खत्म ना की जा सकी। बोहड़वाला चौक, एम्प्रेस रोड और एजेंटर रोड पर रेडी बानों ने सड़क को लपेट में ले लिया। ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार, शहरियों को मुश्किलात का सामना। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं बोरवाला चौक पर मौजूद हूँ। हुकूमत, ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से बड़े बड़े दावे किए जाते हैं तजावुज़ात के, पैरा फोर्स को तश्कील ख़ास तौर पे सिर्फ तजावुज़ात को लाहौर शहर से ख़त्म करने के लिए, लेकिन इस सब के बावजूद तजावुज़ात का ख़ात्मा होता हुआ दिखाई नहीं देता। मुख्तलिफ मार्केटों की तरह बोरवाला चौक पर, एम्प्रेस रोड और एजेंटन रोड पर भी जो है वो लंडे बाज़ार की तजावुज़ात सरगर्म दिखाई दे रही हैं। आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे कपड़े, जूतों के स्टॉल्स, रेडी बान जो है वो यहाँ पे तजावुज़ात लगाए हुए हैं। इस वक्त मैं एम्प्रेस रोड पर मौजूद हूँ। ये वो सड़क है जो कि सीधा जो है वो शिमला पहाड़ी जानिब जाती है और इस सड़क पर जो है वो खासा रश हमेशा ट्रैफिक का दिखाई देता है और 3 लेन ये सड़क है। इस सब के बावजूद यहाँ पे ट्रैफिक के लिए सिर्फ एक ही लेन जो है वो खुली हुई है और बाकी लेन्स जो हैं वो तजावुज़ात के बायस बंद है। आप को मेरे कैमरामैन दिखा सकते हैं कि सिर्फ एक ही लेन पर ये ट्रैफिक चल रही है, जबकि मैं भी सड़क के ऊपर खड़ा हूँ और ट्रैफिक सिर्फ यहाँ से इसलिए नहीं गुजर पा रही क्योंकि कैमरामैन दिखाएंगे किस तरीके से तजावुज़ात सरगर्म है। रेडी बान और फेरी वाले यहाँ पर फिर रहे हैं और हर वक्त यहाँ पे हजूम का माहौल रहता है। बहुत से दावे किए जाते हैं, लेकिन इस सब का खमियाजा जो है वो आम मुसाफिर, राहगीर और शहरी भुगत रहे हैं। शहरियों का कहना है कि यहाँ पे जो ट्रैफिक का निज़ाम है वो भी दरहम बरहम इसीलिए होता है क्योंकि तजावुज़ात के बायस रोड। बहुत शुक्रिया शाहजेब। एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान के ज़िले तमाम सुपीरियर यूनिवर्सिटी में खसूसी सेमिनार। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। मियां आमिर महमूद ने 2030 का पाकिस्तान, चैलेंजेस, इम्कानात और नई राहें के मौजू पर नहायत मालूमाती और रहनुमाई से भरपूर खिताब किया। तफसीलात बताएंगे मोहम्मद बिलाल अपनी इस रिपोर्ट में।
ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز آف پاکستان کے زیر اہتمام سپیریئر یونیورسٹی میں خصوصی سیمینار 2030 کا پاکستان چیلنجز، امکانات اور نئی راہیں کے موضوع پر سیشن کا انعقاد۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر چیئرمین ایپسب پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان بھی موجود تھے۔ سیمینار سے خطاب میں میاں عامر محمود نے کہا کہ بہترین گورننس، لیڈرشپ کرائسس پر قابو پانا اور صوبائی گورننس سٹرکچر میں اصلاحات کا نفاذ پاکستان کی ترقی کی بنیادی شرائط ہیں۔ حکومت کی پالیسی اچھی ہو تو ترقی ہوتی ہے۔ جاپان 2 ایٹم بم کھا کر بھی ایک معاشی طاقت بن کر سامنے آیا، مگر ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز بد سے بدتر ہوتے گئے۔ جاپان آپ نے سنا ہوگا جس میں منرلز ہے ہی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے سوائے ان کی مین پاور کے، اور واحد ملک ہے جس میں 2 دفعہ ایٹم بم پھینکا گیا، لیکن پھر اس نے خود کو دنیا کی ایک اکنامک سپر پاور بن کے دکھایا۔ 78 ایئرز گزر گئے ہیں۔ ہماری جو اکنامک انڈیکیٹرز تھے وہ پہلے کچھ سالوں کو اگر آپ چھوڑ دیں تو پھر بد سے بدتر ہوتے چلے گئے۔ میاں عامر محمود نے مزید کہا کہ اگر ہم 33 ڈویژن کو صوبے بنا دیں گے تو عام آدمی کے مسائل حل کرنے میں آسانی ہوگی، عوام کو حکومت کا کام نظر آئے گا، کم آبادی والے صوبوں میں کرپشن کے مواقع بھی کم ہوں گے۔ ہمارے ملک میں 4 صوبے ہیں، ہم صوبوں کو چھوٹا کریں، ہر ڈویژن کو پروونس بنا دیں۔ جب یہ چھوٹی حکومت ہوگی آپ کے لیے کام کر رہی ہوگی، آپ کو کام کرتی ہوئی نظر بھی آ رہی ہوگی انشاءاللہ۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے مزید کہا کہ کسی حکومت نے لوکل گورنمنٹ کی تشکیل میں دلچسپی نہیں لی۔ گلی محلے کے مسائل حل کرنے کے لیے لوکل گورنمنٹ موجود ہے، ہم لوکل گورنمنٹ کے وجود سے محروم ہیں۔ جو خدمت کرنے کی حکومت ہے وہ لوکل گورنمنٹ ہے، جو آپ کے محلے میں صفائی کرے گی، جو آپ کے گلی کو بنائے گی، جو آپ کو اسٹریٹ لائٹ لگا کے دے گی، جو آپ کے سیوریج کا سسٹم آپ کو چلا کے دے گی، جو شہر میں باغات لگائے گی، پھول لگائے گی۔ ہم بدقسمتی سے اس لوکل گورنمنٹ سے محروم ہی ہیں۔ 78 ایئرز میں اگر کبھی بنی ہے تو وہ 1-2 سال کے لیے بنی ہے، جیسی کیسی بھی بنی ہے اور پھر ٹوٹ گئی ہے۔ میاں عامر محمود نے کہا کہ حکومت اس وقت ہر بچے پر ماہانہ 4400 روپے خرچ کر رہی ہے۔ اچھے نجی اسکول کے ایک بچے پر بھی اتنا خرچ نہیں ہوتا۔ سرکاری اسکولوں میں پڑھائی اس لیول کی نہیں ہو رہی۔ سیکریٹریٹ میں بیٹھ کر کسی افسر کے لیے پنجاب کے 50,000 اسکولز دیکھنا ممکن نہیں۔ بدقسمتی سے کے پی اور بلوچستان میں شرح خواندگی کم ہے۔ اس وقت گورنمنٹ ہر اسکول گوئنگ بچے کے اوپر 4400 روپیز پر منتھ خرچ کر رہی ہے۔ اچھے پرائیویٹ اسکولوں کی فیس اس سے کم ہے، لیکن پڑھائی نہیں ہو رہی۔ ایک سیکرٹری کے یہاں لاہور سیکریٹریٹ میں بیٹھ کے کسی ایک منسٹر کے لیے، کسی ایک چیف منسٹر کے لیے ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہ پنجاب کے 50,000 اسکول چلائے لاہور میں بیٹھ کے۔ سیمینار کے دوران طلبہ نے سوال و جواب کے سیشن میں بھرپور حصہ لیا۔ سیمینار کے اختتام پر چیئرمین ایپسب پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے مہمان خصوصی میاں عامر محمود کا شکریہ ادا کیا اور انہیں یادگاری سوینئر پیش کیا۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔ سیمینار کے اختتام پر چیئرمین ایپسب پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے مہمان خصوصی میاں عامر محمود کا شکریہ ادا کیا اور انہیں یادگاری سوینئر پیش کیا۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔